सत श्री अकाल, मैं हूँ सनाम चंद। नाज़रीन, मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि यूएई में गेट आउट पाकिस्तानी कैंपेन स्टार्ट हो गई है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हर साल लाखों की तादाद में पढ़ा लिखा तबका और मजदूर तबका रोजगार की तलाश में दुबई जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ लोग वहाँ पर जाकर इलीगल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसकी वजह से यूएई की पुलिस ने पाकिस्तानियों को वार्न किया है कि वो अपनी हरकतों से बाज आ जाए, वरना उन्हें यूएई से उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा। इसी मुद्दे पर आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की आवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, आपका नाम? एहसान दानिश। क्या करते? मैं मार्केटिंग एजेंसी से बसता हूँ। सर, यूएई में जहाँ पर हमारे यहाँ से बहुत बड़ा कारोबारी तबका जाता है काम की तलाश में, रोजगार की तलाश में, वहाँ पर गेट आउट पाकिस्तानी की कैंपेन स्टार्ट हो गई है। क्या कहेंगे आप, कितना खतरनाक है, एम्बैरेसिंग है उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान के हालात से तंग आकर दुबई जाकर बैठ गए हैं और कुछ लोगों की वजह से उन्हें इस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? मैम, इसके जवाब में सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि तू इधर उधर की न बात कर, मुझे ये बता काफिला क्यों लुटा, मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। तो ये पाकिस्तानी ऐसा क्यों करते हैं और वहाँ पर उनको गेट आउट या शट ऑफ की कॉल क्यों आती है? उसकी वजह ये है कि पहली तो बात यह है कि एक तो प्री प्लान पाकिस्तानियों को बदनाम करने की इंटरनेशनल पॉलिसी और साजिश होती है। सेकंड ये है कि पाकिस्तान के जो तालीम का निज़ाम है उसके अंदर बहुत सारे ऐसे गैप्स हैं जिनको फुलफिल करने की ज़रूरत है और हमें इस बात को एडमिट करना चाहिए। हमें अपनी खामियों को तस्लीम करना होगा, हमें इन मुआशरे की इन तंग नज़रियों को, इस जहालत को तस्लीम करना होगा, हमें वो तमाम कम्प्लेक्सेस को तस्लीम करना होगा जिसकी बेस पर हम फॉरेन में जाकर अपने पेरेंट्स को और अपने मुल्क का नाम बदनाम करते हैं। क्योंकि हमारे स्कूल्स और कॉलेज यूनिवर्सिटी जस्ट डिग्री बांट रहे हैं, जस्ट जो है ना तालीम की रसीदें, फीसों की रसीदें दे रहे हैं। इसके अलावा वो इकबाल फरमाते हैं कि हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, कोई राह मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है पर जोहर काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं। सर, आपने कहा कि ये एक प्रोपेगेंडा किया जाता है पाकिस्तानियों को बदनाम करने के लिए। कोई मुल्क ऐसा क्यों करेगा विदाउट एनी रीजन? किसी पाकिस्तानी को क्यों तंग करेगा? बहुत सारे इंडियन और सिख्स भी दूसरे मुल्कों में जाकर रहते हैं, सिखों के खिलाफ, इंडियंस के खिलाफ इस तरह की कैंपेन हमने कभी नहीं देखी। पाकिस्तानियों को टारगेट करके किसी को क्या मिलेगा? कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा ना जब इस तरह की कैंपेन उठती है, और ये दुबई कोई पहला मुल्क नहीं है। यूके में, तुर्की में और कई ममालिक में इस तरह की कैंपेन्स पहले होती रही हैं। जी, उसकी वो इसलिए करते हैं क्योंकि एक तो पाकिस्तान जो है वो उसकी बुनियाद इस्लाम के ऊपर है और पाकिस्तान से जो है ना वो इनकलाब के जितने भी आप सोर्स ऑफ इस इनकलाब के मंबा वो पाकिस्तानी है। तो आपकी यहूदी लॉबी को बहुत से खतरात हैं कि अगर पाकिस्तानी खड़े हो गए, अगर ये इकबाल के शहीन खड़े हो गए तो ये वो इनकलाब बर्पा कर देंगे जो खुमैनी इनकलाब से बड़ा इनकलाब होगा। तो सर, खड़े हो ना, हम कब से तो इंतजार कर रहे हैं कि इनकलाब आए, पाकिस्तान में भी इनकलाब आए, इमरान खान भी आए, इनकलाब लाने की कोशिश कई आए, सियासतदानों चले गए, इनकलाब नहीं आ रहा। हमने हिंदुओं के खिलाफ क्या इनकलाब लाना, अपने मुल्क को बेहतर करने का इनकलाब ले आए। मैं तो उसी इनकलाब की बात कर रहा हूँ कि खुद को बेहतर करने का इनकलाब, अपने मुआशरे को बेहतर करने का इनकलाब, अपने तालीमी निज़ाम को बेहतर करने का इनकलाब। और बाकी रही यूरोप की या सऊदीया या दुबई की बात, तो मैं तो ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान इतना एम्पावर हो जाए, पाकिस्तानी नेशन इतनी एम्पावर हो जाए कि हमें बाहर जाना ही ना पड़े, बल्कि लोग बाहर से हमारे पास आएँ, हमारे से इल्म सीखने आएँ, अदब सीखने आएँ, तरबियत लेने आएँ और जो है ना तमाम सोर्स ऑफ सक्सेस हासिल करने यहाँ से आएँ, कामयाबी की गुर हमारे से आगे सीखें। वो अल्लाह करे सर, अल्लाह करे ऐसा हो, क्योंकि इंडिया में तो ऐसा हो रहा है। बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट इंडिया में आके खुल रहे हैं, हर इन्वेस्टर इंडिया में जाके इन्वेस्ट कर रहा है, हर बड़ी बड़ी कंपनी इंडिया में जाके खुल रही है। अगर यही दिन पाकिस्तान को भी देखना नसीब ही हो जाए तो क्या ही बात हो। अच्छा, मैम इसमें जो आप बात करी कब इनकलाब आएगा, तो इकबाल फरमाते हैं कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। और इकबाल ने आपके जो यूरोप जिससे लोग इंस्पायर होके यूरोप जाते हैं, इकबाल ने फरमाया था कि खीरा न कर सका मुझको जलवा है दानिश फरंग, सुरमा है मेरी आंख में खाके मदीना और नजफ। और इकबाल ने 100 साल पहले आपके सोलर सिस्टम को कहा था कि ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का अपने अफकार की दुनिया में सफर कर न सका। इसमें यूरोप
یورپ کی تمام ٹیکنالوجی انہوں نے بیان کی کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، اور جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا اپنی زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا۔ جو تمہارے اور ہمارے آئیڈیل ہیں وہ یورپ اور یورپی تہذیب، ان کی اپنی زندگیوں میں اندھیرے ہیں، ان کی اپنے نظام ٹوٹے ہوئے ہیں، ان کا کوئی معاشرہ نہیں ہے، وہ عورت کو جیسے عورت کسی سے دیکھتے ہیں، ان کے نظام میں کوئی ماں بہن بیٹی کوئی حیا و تقدس ہی نہیں ہے۔ یا پاکستان کی بات کریں میں تو یورپ کی بات کر رہا ہوں، لیکن یہ سب تو پاکستان میں ہو رہا ہے۔ پاکستان وہ یورپ کو فالو کر رہے ہیں، چونکہ ہمارا آئیڈیل اب یورپی تہذیب بن گئی نا، ہم نے یورپ کو فالو کرنا جب سے شروع کر دیا تو ہم پاکستان میں یہ ہوش ہو رہا ہے۔ اب تو یہ ہے نا کہ تو بزا میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، بتاؤ تو صحیح کہ تم مسلمان بھی ہو۔ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خار ہوئے تارے کے قرآن ہو کر۔ میم کیا نام ہے آپ کا؟ کنزا وحید۔ ادیبہ بابر، کیا کرتی ہیں؟ میں سوشل ایکٹیوسٹ ہوں۔ ٹیچر۔ زبردست۔ اچھا میم، افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے بہت سارے پاکستانی روزگار کی تلاش میں دبئی جاتے ہیں، سعودیہ جاتے ہیں، ڈفرینٹ کنٹریز میں جاتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے معاشی حالات، اکانومی کرائسس، آپ ان سب سے واقف ہوں گی۔ یو اے میں پاکستانیوں کے خلاف ایک کمپین چل گئی ہے، گیٹ آؤٹ پاکستانیز۔ وہاں کی پولیس نے پاکستانیوں کو وارن کیا ہے کہ آپ کی حرکات کچھ اس طرح کی ہیں، جیسے وہاں پہ نسوار بیچنا، لڑکیوں کو ہراسمنٹ کے واقعات۔ تو انہوں نے پاکستانیوں کو وارن کیا کہ آپ اپنی حرکتیں ٹھیک کریں ورنہ آپ کو یو اے سے نکال دیا جائے گا۔ تو کیا کہنا چاہیں گی کہ آلریڈی مطلب ماں باپ بڑی مجبوری کے ساتھ اپنے بچوں کو، اپنے جگر کے ٹکڑوں کو کہہ لیں کہ باہر بھیجتے ہیں کہ جاؤ روزگار کی تلاش میں، کیونکہ پاکستان میں بھی اس طرح کے حالات نہیں ہیں۔ تو اس طرح کے واقعات جب سامنے آئیں گے تو مزید پاکستان کا امیج کتنا خراب ہوگا؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اچھے اور برے لوگ دونوں طرح کے ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں۔ یہ بات نہیں ہے کہ صرف پاکستان میں ہی اچھے لوگ ہیں اور برے لوگ بھی صرف پاکستان میں ہی ہیں، تو دونوں کیٹیگریز ہر جگہ پر جو ہے پائی جاتی ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صرف پاکستانی ہی وہاں پر جا کر جو ہے وہ اس قسم کے معاملات کر رہے ہیں۔ یقیناً وہاں پر اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو کہ کرتے ہیں، اور یقین کیجئے پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس سے جب جو چیز مانگی گئی ہے، چاہے وہ ڈونیشنز ہو، چاہے وہ مدد ہو، چاہے وہ کسی بھی لحاظ سے کوئی بھی چیز ہو، پاکستان نے ہمیشہ دیا ہے۔ بے شک آپ کہہ رہی ہیں کہ لیا بھی ہے، لیکن دینے کے لحاظ سے بھی پاکستان نے کبھی بھی کمی نہیں کی ہے۔ جہاں پہ جس لحاظ سے بھی کسی کو سپورٹ کی ضرورت ہو، پاکستان پہنچتا ہے، اور اس کی زندہ مثالیں بہت سی موجود ہیں۔ عبدالستار ایدھی کا جو پوسٹر ہے وہ انڈیا میں بھی لگایا گیا تھا۔ کیوں لگایا گیا تھا؟ عبدالستار ایدھی زندہ نہ ہو کے بھی آج زندہ ہے لوگوں کے دلوں میں، اور انڈیا جو کہ مخالف ترین جو ہے ملک کہا جاتا ہے جس کو، اس میں اگر عبدالستار ایدھی کا پوسٹر لگتا ہے تو اس کا یہ صاف مطلب ہے کہ ہم لوگ انسانیت کی زندہ جیتی جاگتی مثال ہے۔ پاکستان کا مطلب صرف جو ہے لا الہ الا اللہ نہیں ہے، لا الہ الا اللہ کا بھی مطلب انسانیت ہے۔ تو اس وجہ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ وہاں پہ جا کے جو ہے برا کر رہے ہیں یا کچھ بھی اس طرح سے۔ یقیناً ان کو بھی، اگر ان میں جو لوگ کر رہے ہیں اس طرح سے، ان کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں پتہ نہیں کتنی مشکلوں سے، کتنے قرضوں کے بعد وہاں پر بھیجا ہے۔ تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان کا خیال کرتے ہوئے، ان کو ملک کو بھی وہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہاں پر، صرف ملک کو ہی نہیں اپنے ماں باپ کی تربیت کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور اس کے چلتے ہوئے ان کو یہ چیز ختم کرنی چاہیے ان کو، بلکہ پاکستان کے جھنڈے کو اپنے سینے پر لگا کر پاکستان کو ایک اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کرنا چاہیے، نہ کہ اس طرح سے۔ میم یہ یو اے کی بات نہیں ہے، یو کے میں بھی، ترکی میں بھی بہت ساری کنٹریز ایسی ہیں جہاں پر گیٹ آؤٹ پاکستانیز کی کمپین چلی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی یہاں پر کچھ تو انلیگل طریقے سے آتے ہیں، پھر کچھ یہاں پر آ کے انلیگل ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے جو کہہ رہے لاز ہیں، جو رولز ہیں، ان کو بریک کرتے ہیں۔ تو کیا کہیں گی یہ صرف یو اے کی ایک بات نہیں ہے، اور بہت ساری کنٹریز میں اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ میں آپ کی بات سے ایگری کرتی ہوں کہ اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا گندم کے ساتھ گھیو بھی پس جاتا ہے، تو ڈیفینیٹلی اگر دو لوگ برا کام کریں گے تو جانے تو پاکستانی کے نام سے جائیں گے۔ اگر آپ یا میں کوئی برا کام کریں گے تو بھائی کہیں گے نا کہ پاکستانی لڑکی نے کیا، ٹھیک ہے، تو گندا کون ہوا؟ الٹیمیٹلی بات کس پر آئی؟ ہمارے ملک کے اوپر آئی نا۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ اس میں ہوتا یہ کہ ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارا جو طبقہ وہاں پہ جا رہا ہے وہ شاید کم پڑھا لکھا ہے، اور چونکہ معاشی استحکام کا اس وقت فقدان ہے، ہم اس سے لڑ رہے ہیں، یہ پوری ورلڈ وائڈ لڑ رہے ہیں، لیکن شاید ہم زیادہ اس نہج پہ ہیں کہ
जहाँ पे अब हमें इसको स्टेबल करने के लिए हमें रिसोर्सेज भी चाहिए। तो जब आपके पास ये रिसोर्सेज नहीं है तो डेफिनेटली आप सेकंड प्लान की तरफ जाते हैं। अब आपने अपने घर, जिन्होंने इतना कर्जा लेके सब चीज़ों को मैनेज करके आपको भेजा है, तो उन्होंने इस चीज़ को भी मैनेज करना है, आपने उनको भी पे करना है, आपने अपने बच्चों को भी पालना है, आपने उनको पढ़ाना है। नो डाउट कि उनको ज़रूरत है, इस चीज़ की ट्रेनिंग की ज़रूरत है। हमें इमोशनल बैलेंस और वेलनेस बीइंग की ट्रेनिंग की ज़रूरत है, ताकि उनको ये फील हो कि हमने किस तरह से अपने आप को इमोशनली स्टेबल करते हुए अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को परफॉर्म करना है विद इन द रूल्स एंड